अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़खर दुरानी और आप देख रहे हैं फैक्ट चेक पाकिस्तान। आज 3 मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। पहले नंबर पे बात करेंगे अमेरिका में सदारती इंतखाबात मुकम्मल हो चुके हैं और वहां पे सदर डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर फातेह के तौर के ऊपर सामने आए हैं। क्या डोनाल्ड ट्रंप के जीतने के बाद दुनिया के ऊपर जो सियासी मंजरनामा है वो तब्दील हो जाएगा? इस पे तफसीलन बात होगी और साथ साथ पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में कि डोनाल्ड ट्रंप के जीतने से क्या इमरान खान वाकई में रिहा हो जाएंगे। जिस तरह पीटीआई पिछले कुछ माह से ये भरपूर इस हवाले से कैंपेन चला रही थी कि नवंबर में ट्रंप के जीतने के बाद इमरान खान की रिहाई फिलफोर हो जाएगी, इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर दबाव डाला जाएगा, हुकूमत के ऊपर दबाव डाला जाएगा और उसके बाद इमरान खान रिहा हो जाएंगे। इसमें कितनी हकीकत है और क्या वाकई इमरान खान अगले कुछ माह में रिहा होने जा रहे हैं या नहीं, तफसीलन इस पे बात होगी। दूसरे नंबर पे बात करेंगे इमरान खान की बैरून मुल्क रवानगी के हवाले से मुख्तलिफ औकात में खबरें आती रहती हैं, लेकिन कल वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इस हवाले से बड़ा संजीदगी से एक बयान दिया है और वो ये कहते हैं कि पीटीआई ये कोशिश कर रही है कि इमरान खान को किसी तरीके से बैरून मुल्क भिजवाया जाए। इसमें कितनी हकीकत है और कितने चांसेस हैं इमरान खान के बाहर जाने के हवाले से, तफसीलन इस पे भी बात होगी। और तीसरे नंबर पे बात करेंगे जनरल फैज हमीद के केस की अब लेटेस्ट अपडेट क्या है, उसकी जो तहकीकात थी वो किस स्टेज तक पहुंची है और उनका बाकायदा फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की जो अदालत लगने का जो एक प्रोसेस है वो कब शुरू होगा, तफसीलन इस हवाले से भी बात होगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं अमरीकी सदारती इलेक्शन के हवाले से। आपके इल्म में है कि कल से दुनिया भर का जो मीडिया है वो इस अमेरिका के सदारती इलेक्शन की कवरेज के हवाले से भरपूर इसकी कवरेज हो रही है। 24 घंटे से ही यही कि अमेरिका का सदर कौन बनने जा रहा है। जो डेमोक्रेटिक जो उम्मीदवार थी कमला हैरिस वो तो हार गई और सदर ट्रंप जीतने के बाद उन्होंने अपनी जो विक्ट्री स्पीच भी दे दी है, जो उसमें एक काबिल जिक्र बात और जो मैं समझता हूँ कि एक बड़ी अच्छा एक साइन है, वो ये कहते हैं कि वो पिछली दफ़ा भी जब सदर बने थे तो उन्होंने तमाम जंगें ख़त्म की थी, सिर्फ आईएसएस को हमने हराया था और उसके अलावा हमने जंगें ख़त्म की थी और अब भी हम कोई जंग नई शुरू नहीं करेंगे बल्कि जो जारी जंगें हैं उसको ख़त्म करेंगे। अब इसको अगर दुनिया जो इंटरनेशनल उसमें पॉलिटिक्स के तनाजुर में देखा जाए तो क्या सदर ट्रंप के जीतने के बाद ये जो इंटरनेशनल क्राइसिस हैं, ख़ासतौर के ऊपर मशरिक़ वस्ता में जो जारी एक बहरान है उसका गज़ा के हवाले से हो या उसके साथ साथ लबनान का हो, उसके साथ जो टेंशन है, फिर ईरान और इजराइल की जो टेंशन एक बढ़ती जा रही है, वो उस हवाले से क्या आगे जो सियासी मंजरनामा होगा। साथ ही ये भी जो मैं समझता हूँ कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ वो सदर ट्रंप के जीतने के बाद रशिया के लिए बड़ी एक अच्छी मैं समझता हूँ कि ये खबर आई है, क्योंकि सदर ट्रंप जब से, चाहे वो सदर तो नहीं बने थे जब ये यूक्रेन वार स्टार्ट हुई थी, उसके बाद ही हमेशा उन्होंने मुखालफत की थी रशिया और यूक्रेन वार की, और लेकिन जो सदर बाइडन थे उन्होंने हमेशा से न सिर्फ ये कि यूक्रेन का दिफा किया बल्कि भरपूर उसकी सपोर्ट भी की गई, असले की सूरत में, जो बाकी जो फंडिंग है उसकी सूरत में भी। तो अब जो सदर ट्रंप के आने के बाद मैं ये समझता हूँ कि जो पहला काम होगा सबसे पहले जो अमरीकी इंतज़ामिया की तरफ से वो यही होगा कि यूक्रेन को जो जारी जो इमदाद है वो ख़त्म की जाएगी और उसके साथ साथ ये भी कि जो असला और बाकी दीगर जो उनको सपोर्ट दी जा रही थी वो भी मैं ये समझता हूँ कि ये अब ख़त्म होगी। तो उसके बाद ये यूक्रेन और रूस की जो जंग है वो तकरीबन ख़त्म हो जाएगी और इस हवाले से जो सबसे ज़्यादा परेशानी मैं समझता हूँ कि जो ट्रंप के जीतने के बाद हुई होगी वो यूक्रेन के जो ज़ेलेंस्की हैं उनको हुई होगी। बाकी अगर इसका मशरिक़ वस्ता के हवाले से देखा जाए तो उसमें भी उम्मीद यही लगाई जा रही है। इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर अगर देखा जाए जो कमेंट्री हो रही है या इवन विद इन अमेरिका भी जो बात हो रही है कि ये जो गज़ा का कॉन्फ्लिक्ट है इसराइल के हवाले से, ट्रंप इसको भी सॉल्व करेगा, लबनान के साथ जो मामला चल रहे हैं इसके भी वो मज़ीद जो एस्केलेशन है इसकी जो जंग के हवाले से वो नहीं होगी। तो ये ट्रंप का रिलेटिवली डेमोक्रेट्स की जो गवर्नमेंट गई है उसके बाद जो एक इरा होगा वो बेहतर होगा इंटरनेशनल जो सियासी मंजरनामा है उसके हवाले से भी। और इसका जो अंदिया ट्रंप ने खुद भी दिया है कि वो मजीद कोई जंग नहीं छेड़ेंगे बल्कि जो जारी जंगें हैं उसको ख़त्म करेंगे। तो इस अगर कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो इंटरनेशनल हवाले से
ट्रंप की जो है ये एक बड़ा मुस्बत देखा जा रहा है ओवरऑल, जो अभी जितने तक भी तजिए इंटरनेशनल लेवल के ऊपर हो रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या इसका कोई पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में अगर देखा जाए तो ट्रंप के जीतने से कोई पाकिस्तानी सियासत के ऊपर और सियासी मंजरनामे के ऊपर भी कोई तब्दीली आएगी या नहीं आएगी। इस हवाले से हमने देखा है कि पिछले 3 से 4 महीने से तो कंटिन्यूअसली पीटीआई की तरफ से एक भरपूर कैंपेन चलाई जा रही है और हमेशा से उनकी सीनियर लीडरशिप तक ये कहती सुनी पाई गई है कि ट्रंप के जीतने के बाद ना सिर्फ ये कि इमरान खान रिहा हो जाएंगे, बल्कि उसके बाद तो वो कहते हैं कि इलेक्शंस भी दोबारा से मुंतखब और इमरान खान दोबारा से वजीर आजम होंगे। ये जो पीटीआई की तरफ से उम्मीदें हैं, मैं ये समझता हूँ कि ये रियलिटी से ज़्यादा करीब नहीं है। और उसकी वजह अगर हम देखें, इससे पहले ट्रंप से उम्मीदें लगाने से पहले ये उम्मीद लगाई जा रही थी कि जो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं वो जब ये चीफ जस्टिस बनेंगे उसके बाद, ये इमरान खान ने भी बात की और उसके साथ साथ पीटीआई के जो रहनुमा हैं उन्होंने भी हमेशा से ये बात की कि जस्टिस काजी फाइज जब जाएंगे तो उसके बाद जो नेक्स्ट सेटअप आएगा अदलिया का, वो इलेक्शन का ऑडिट का अहकामात जारी करेंगे और उसके बाद क्योंकि ये इलेक्शन रिग्ड हैं मुबैना तौर के ऊपर, तो उसकी बुनियाद के ऊपर ये नल एंड वॉइड करार दे दिए जाएंगे और दोबारा से इलेक्शंस में इमरान खान फातेह करार पाते हुए दोबारा से वजीर आज़म पाकिस्तान बन जाएंगे। तो वो हमने देखा कि ये जो जस्टिस मंसूर अली शाह हों वो उनको चीफ जस्टिस नहीं बनाया गया, बल्कि उल्टा जो पीटीआई की ये कैंपेन थी जस्टिस मंसूर अली शाह के खिलाफ इस्तेमाल हुई है और यही वो वजह है कि वो चीफ जस्टिस नहीं बन सके। अदरवाइज उनका जो एक बतौर जज के जितना भी जो माजी का एक जो ट्रैक रिकॉर्ड था वो कोई इतना ज़्यादा वो मुतनाज़े जज के तौर के ऊपर नहीं थे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उसको मुतनाज़ा बनाने में ये मंसूर अली शाह साहब को पीटीआई का भी एक बड़ा किरदार है। तो सवाल ये है कि क्या अब बाकी ट्रंप के जीतने के बाद इमरान खान की रिहाई मुमकिन होगी और क्या ट्रंप पाकिस्तानी हुकूमत के ऊपर और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर दबाव डाल के यहाँ पे जीतने का जो इमरान खान को रिहाई के हवाले से कोई इस तरह का अपना किरदार अदा करेंगे। तो इस हवाले से अगर हम अमेरिका का ओवरऑल देख लें इस खित्ते के अंदर बिलखसूस पाकिस्तान के साथ जो ताल्लुकात हैं, अमेरिका ने हमेशा तब ही इंटरफेरेंस की है पाकिस्तान के मामलात में, अंदरूनी हो उस हवाले से वो जब उसका इस खित्ते के अंदर जब ये मामलात उनके या उनके इंटरेस्ट ज़्यादा राइज हो रहे हों। इस टाइम अमेरिका यहाँ से इस खित्ते से बिल्कुल उसका इनखला हो चुका है, वो अफ़गानिस्तान से उसकी फ़ौजें भी वापस चली गई हैं। अभी फ़िलहाल कोई माजी मुस्तकबिल करीब में कोई इस तरह का बज़ाहिर नज़र भी नहीं आ रहा कि अमेरिका के कोई इस तरह के इंटरेस्ट हैं। सिर्फ एक इंटरेस्ट हो सकता है, अगर कोई ईरान और इसराइल की जंग होती है और फुल फ्लेज वॉर होती है, फिर उस सूरत में कोई पाकिस्तान के हवाले से अमेरिका को ज़रूरत पड़ सकती है। अदरवाइज़ मैं नहीं समझता कि अमेरिका को इस टाइम पाकिस्तान की ज़रूरत है। और जब अमेरिका को पाकिस्तान की ज़रूरत नहीं होती, हमने देखा कोल्ड वॉर में भी वो असला समय छोड़ के वो वापस चले गए और फिर मुड़ के पाकिस्तान का नहीं देखा। फिर हमने जब देखा कि 2001 में जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के ऊपर अटैक के बाद अमेरिका ने अफगानिस्तान के ऊपर हमला किया, तो फिर वो पाकिस्तान के अंदर वो दोबारा से पाकिस्तान में उनका इंटरेस्ट सामने आया और फिर उसके बाद उन्होंने भरपूर जो भी पाकिस्तान के साथ जो ताल्लुकात थे वो इस्तवार किए। अब जब से हमने देखा कि अमरीकी फ़ौजों का इनखला अफगानिस्तान से हो गया, तो उसके बाद फिर दोबारा अमेरिका ने मुड़कर पाकिस्तान की तरफ नहीं देखा। तो इस टाइम मैं नहीं समझता कि अगर अनलेस कोई ईरान और इसराइल की जंग होती है, उसके अलावा कोई अमेरिका पाकिस्तान का दोबारा से वो इंटरेस्ट लेगा और पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में इस तरह ओपनली दखल अंदाजी करेगा कि पाकिस्तानी इंतज़ामिया को या हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को दबाव डालकर इमरान खान को रिहा करेगा। तो ये जो मुल्कों की आपस में ताल्लुकात होते हैं वो इंडिविजुअल स्पेसिफिक नहीं होते, शख्सियात के ऊपर मबनी नहीं होते, बल्कि हमेशा से जो दो तरफा इंटरेस्ट होते हैं या मफादात होते हैं उसको ही मुकद्दम रखा जाता है। और यही मैं समझता हूँ कि ये एक अनरियलिस्टिक अप्रोच है पीटीआई की तरफ से, अनलेस ये कोई भरपूर किस्म की लॉबिंग पीटीआई की तरफ से भरपूर पैसा इस्तेमाल करके वहाँ पे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ओवरसीज चैप्टर है वो लॉबिंग फर्म्स हायर करके, एक जिस तरह पहले इन्होंने कैंपेन चलाई कि अमरीकी जो ऐवान जो कांग्रेसमैन हैं उनसे खतूत लिखवाए जाएं, इस हद तक तो हो सकता है। लेकिन अगर कोई आर्म ट्विस्टिंग या कोई दबाव डाल के इमरान खान की रिहाई के लिए वो मैं नहीं समझता कि ये पॉसिबल होगा, जो इवन डोनाल्ड ट्रंप के जीतने के बाद भी। तो ये एक मेरे ख्याल में अभी चंद महीने, खासतौर के ऊपर 20 जनवरी को ट्रंप ने जाके ओथ लेना है, तो अभी तो 2-3 महीने वैसे ही हैं
اس کے بعد ہی جب یہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن ہے وہ آ جائے گی تب ہی اس کے حوالے سے باقاعدہ طور کے اوپر اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کیا واقعی ٹرمپ سیریس ہیں عمران خان کی رہائی کے لیے یا نہیں۔ اس پہ جب بھی یہ کوئی اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں عمران خان کی رہائی کے حوالے سے مختلف خبریں آتی رہی ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ ابھی پچھلے کوئی 1-2 ہفتہ پہلے بھی اس طرح کی خبریں آئیں، خاص طور کے اوپر جب بشرا بی بی کی رہائی ہوئی، اس کے بعد علی امین گنڈاپور نے یہ بات کی اور اپنے جو پارٹی کے رہنما ہیں ان کے سامنے انہوں نے یہ نہ صرف یہ کہ کلیم کیا، دعویٰ کیا کہ بشرا بی بی کی رہائی میں ان کا کردار ہے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ نیکسٹ ڈے علی امین گنڈاپور نے ہی دی نیوز کے ایڈیٹر انویسٹیگیشن انصار عباسی کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ بتایا کہ وہ یہ امید کرتے ہیں کہ عمران خان بھی بہت جلد رہا ہو جائیں گے بشرا بی بی کی طرح۔ تو یہ جو عمران خان کی رہائی کے حوالے سے مختلف ریزنز دی گئی ہیں، پہلے وہی جو میں نے آپ کو بتایا جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس بنیں گے تو تب ہوگا، پھر ٹرمپ کے جیتنے کے حوالے سے ہے، اس طرح کا جو باقی بیک ڈور جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کے حوالے سے دعویٰ کیا جاتا رہا۔ اب جو اس حوالے سے ایک بڑا اہم بیان آیا ہے وہ خواجہ آصف کی طرف سے آیا ہے اور خواجہ آصف نے یہ دعویٰ کیا ہے، میں خواجہ آصف کا جو دعویٰ ہے اس کو میں نہیں سمجھتا کہ اس کو لائٹلی لوں گا، کیونکہ وہ ایک تو یہ کہ وزیر دفاع ہے اور دوسرا جو شہباز شریف کی کابینہ ہے اس میں سب سے ویل انفارمڈ منسٹر کے طور کے اوپر میں ان کو سمجھتا ہوں اور ان کے پاس یہ انفارمیشن بھی ہوتی ہے اور خبریں بھی ہوتی ہیں ہر حوالے سے۔ تو جو انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ پی ٹی آئی یہ کوششیں کر رہی ہے اور اس حوالے سے بیک ڈور یہ ان کی کوششیں جاری ہیں کہ عمران خان کو پاکستان سے نکلوا کے جیل سے رہا کروا کے بیرون ملک بھیجا جائے اور اس حوالے سے باقاعدہ لابنگ کی جا رہی ہے۔ دوسرا پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ علی امین گنڈاپور اور دیگر پی ٹی آئی کے کچھ اراکین وہ بھرپور کوشش کر رہے ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کو یقین دہانی کر رہے ہیں کہ وہ بالکل اچھے بچے بن کے رہیں گے اور یہ کوئی اس طرح کا جو انتشار پسند یا تشدد پسند والی سیاست نہیں کریں گے۔ تو اس پہ وہ کہتے ہیں کہ یہ اب پی ٹی آئی کی طرف سے بھرپور کوششیں کی جا رہی ہیں۔ کیا واقعی عمران خان کا جو بیرون ملک جانے کے حوالے سے اس میں کوئی ریالٹی ہے یا نہیں ہے؟ تو میں اس میں میری جو اپنا ایک اسیسمنٹ ہے اور اس حوالے سے مختلف لوگوں سے بات بھی کی تو وہ بھی یہ بتاتے ہیں کہ فی الحال عمران خان کی رہائی کے کوئی چانسز نہیں ہے، خاص طور کے اوپر اب جو کیونکہ جو موجودہ حکومت ہے اس کے اوپر جو ایک تلوار لٹک رہی تھی 25 اکتوبر کی، اس کے بعد جو حکومت نے وہ کیا ہے یا عمران خان نے یہ جو دعوے کیے تھے اور پی ٹی آئی نے یہ دعوے کیے تھے کہ قاضی فائز عیسیٰ جائے گا تو فوری طور کے اوپر سپریم کورٹ ٹیک اپ کر لے گی الیکشن آڈٹ کا کیس اور اس کے بعد یہ موجودہ حکومت کو گھر چلتا کرے گی۔ تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو موجودہ 26ویں آئینی ترمیم ہوئی اور اس کے بعد اس آئینی ترمیم کا اعتراضات نہیں ہوئے بلکہ اس کو لاگو کر دیا گیا اور عدلیہ نے بھی اس کو تسلیم کر لیا، کیونکہ اس کے مطابق جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس کے مطابق یہ تمام تر جو تبدیلیاں ہوئی ہیں عدلیہ کے اندر، چاہے وہ جسٹس یحییٰ آفریدی کا چیف جسٹس بننا ہو، چاہے وہ جوڈیشل کمیشن بننا ہو یا چاہے جو کل بنایا گیا ہے کانسٹیٹیوشنل بینچ، وہ تمام تر اگر چیزیں دیکھی جائیں تو حکومت نے ایک بھرپور اور کامیاب طریقے سے یہ جو اپنی ایک عدلیہ کے اندر ریفارمز کا ایک ایجنڈا وہ کافی عرصے سے کر رہے تھے اس کو امپلیمنٹ کر دیا ہے۔ پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو باقی قانون سازی کی گئی ہے، چاہے وہ سروسز چیفز کی مدت ملازمت میں جو اضافہ ہے 3 سے 5 سال کر دینا ہو، یا پھر پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت جو کمیٹی ہے اس میں جتنے بھی لوپ ہولز ہوں وہ ختم کرنے ہوں، تو اس کے بعد جو حکومت کے سر کے اوپر لٹکتی ایک تلوار تھی وہ اب دور ہو گئی ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو پولیٹیکل جو خاص طور کے اوپر اتحادی ہیں ان میں بھی فی الحال کوئی اس طرح کا رفٹ یا وہ نہیں نظر آ رہی۔ اسٹیبلشمنٹ اور اس کے ساتھ ساتھ جو موجودہ حکومتی جو اتحاد ہے اس میں خاص طور کے اوپر وزیر اعظم اور صدر پاکستان صدر آصف علی زرداری اور جنرل عاصم منیر، یہ تینوں کا بھی فی الحال جو خاص طور کے اوپر ایجنڈا ہے کہ معیشت کو ٹریک کے اوپر لانا ہے، اور اس کا ہم نے دیکھا بھی ہے کہ ایک پازیٹیو اور اوور آل جو امپیکٹ سامنے آیا ہے معیشت کے حوالے سے۔ تو یہ اگر ساری چیزیں دیکھی جائیں تو حکومت کے اوپر جو سر کے اوپر لٹکتے ہوئے خطرات تھے وہ تقریباً ابھی دور ہو گئے، لیکن پاکستان ہے یہاں پہ کسی بھی چیز کا آپ جو ہے وہ کلیئر کٹ وہ نہیں کر سکتے، کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کہ ماضی میں بھی عمران خان کی جب گورنمنٹ آئی تھی تو اس میں نہ صرف یہ کہ عمران خان سیم پیج کے اوپر تھا بلکہ تمام اداروں نے، اس ٹائم تو عدلیہ نے بھی بھرپور عمران خان کی حمایت کی تھی اور تمام جو عمران خان کا ایک ایجنڈا تھا حکومت کے حوالے سے وہ اس کے اوپر عمل درآمد کرانے کے لیے
عدلیہ نے بھرپور ساتھ دیا، اسٹیبلشمنٹ نے خود بندے پکڑ پکڑ کے جو قانون سازیاں ہوتی تھی وہ کروانے کے حوالے سے اتنا ساتھ دیا، لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے دیکھا 3 سال کے بعد جو ہے وہ آپس میں رفٹ ہوئی، اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد ہوئی۔ تو بہرحال یہ جو ابھی اپیرنٹلی نظر آ رہا ہے کہ یہ حکومت اور جو ادارے ہیں وہ ابھی سیم پیج کے اوپر ہیں، اس لیے عمران خان جو ہے وہ اب ان کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے، لیکن کیا عمران خان کو باہر بھیجا جائے گا یا نہیں بھیجا جائے گا یہ ٹوٹلی ڈیپینڈ کرتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ نیکسٹ جو 2 مہینے ہیں ابھی تو فی الحال کوئی نہیں، لیکن جب اس کے بعد ٹرمپ انتظامیہ آئے گی وہ پاکستان کے اوپر کیا ریئیکٹ کرتی ہے، خاص طور کے اوپر کیا وہ عمران خان کو سنجیدگی سے لیتے ہوئے کوئی پاکستان سے اس حوالے سے کوئی رابطہ بھی کیا جاتا ہے یا نہیں، تو جو بھی اس حوالے سے پیش رفت ہوگی وہ چاہے وہ عمران خان کو بیرون ملک بھجوانا بھی ہو، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنوری کے بعد ہی کوئی اس طرح کی کوئی پیش رفت سامنے آ سکتی ہے اگر کوئی ہوئی، ادروائز میرے خیال میں ایسا کوئی فی الحال کوئی ریسنٹ جو کمنگ جو منتھس ہیں اس میں کوئی نظر نہیں آ رہی۔ اس پہ مزید جو اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں جنرل فیض حمید کا۔ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے حوالے سے آپ نے بھی دیکھا کہ اوورال میڈیا کے اوپر بلیک آؤٹ ہے، سوشل میڈیا کے اوپر بھی اب کوئی ڈسکشن نہیں ہوتی، سوال لوگ پوچھتے ہیں جنرل فیض حمید کے حوالے سے کہ کیا اپڈیٹ ہے اس حوالے سے، ان کا فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی باقاعدہ کارروائی کب شروع ہو رہی ہے، اور کیا جنرل فیض حمید کے لیے یہ جو فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی عدالت ہے وہ کب تک قائم ہو سکتی ہے۔ تو اس حوالے سے میں بھی اپنے بھرپور کوشش ہے کہ اپنے جو سورسز ہیں ان سے یہ پوچھ سکوں، تاہم مجھے کوئی کنفرم نہیں، لیکن ایک سورس سے اتنا پتہ چلا ہے، اس کو میں ویریفائی نہیں کر پایا، وہ یہ ہے کہ جو جنرل فیض حمید کے ساتھ باقی جتنے بھی جو ان کے ریلیٹیو یا ان کے قریبی رشتہ دار وغیرہ ان کو پکڑا گیا تھا، خاص طور کے اوپر تفتیش اور تحقیق کے حوالے سے ان کو میری اطلاع کے مطابق رہا کر دیا گیا ہے، تاہم جو جنرل فیض حمید کے ساتھی جو فوج کے اندر رہتے ہوئے جنرل فیض حمید کا انہوں نے ساتھ دیا تھا پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے حوالے سے، وہ ابھی تک گرفتار ہی ہیں، اور جنرل فیض حمید بھی یہیں راولپنڈی میں ہی تحویل میں ہیں، لیکن ان کا جو ابھی وہی سمری آف ایویڈنس والا جو معاملہ ہے وہ تحقیقات تقریباً کمپلیٹ ہو چکی ہیں، لیکن ان کے جو لنکس ہیں جو اسٹیبلش ہوئے تھے وہ ان کو اسٹیبلش کرنا اور ان کی ڈاکیومنٹیشن کرنا اور باقی جو ثبوت وغیرہ ہیں اس کا یہ جو سٹیج ہے وہ ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوا۔ جیسے ہی یہ ہوگا تو اس کے بعد ہی جو ان کا سمری ٹرائل ہے وہ شروع کیا جائے گا۔ اس لیے جو میں نے اپنے ذرائع سے یہ پوچھا کہ کوئی اس کی کوئی ڈیڈ لائن کہ یہ کب تک جو ہے یہ ان کے ایویڈنس والا جو ہے وہ سمری آف ایویڈنس کا جو پروسیس ہے وہ کمپلیٹ ہوگا، وہ پھر مجھے ایک بار یہی بتایا گیا کہ اس کے اوپر اٹ کین ٹیک سم ٹائم، لیکن یہ ہے کہ اس کو فول پروف بنانے کے حوالے سے اور اس کی جو جنرل فیض حمید کا جو سمری ٹرائل ہونا ہے تاکہ ان کا جو پروسیکیوشن ہے وہ اسٹرانگ ہونی چاہیے، اس لیے یہ ٹائم مزید لگ رہا ہے۔ تاہم جو باقی ان کے جتنے بھی جو قریبی رشتہ دار یا جو کسی حوالے سے ان کے ساتھ کوئی قربت داری یا رشتہ داری تھی وہ اب رہا ہو چکے ہیں، ان سے جو باقاعدہ پوچھ گچھ تھی وہ مکمل ہو گئی، اور کیونکہ وہ ان کا کوئی اس طرح کا جو ہے وہ کوئی ساتھ کردار ایسا نہیں تھا جس کی بنیاد کے اوپر ان کو گرفتار ان کا جو ہے وہ رکھا جاتا، اس لیے وہ اب جو ان کو باقاعدہ طور کے اوپر رہا کر دیا گیا ہے۔ اس پہ مزید جو اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرتا رہوں گا۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔